बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस उम्मीद के साथ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज इस खुसूसी नशस्त में हम बात करेंगे रूस और यूक्रेन के दरमियान जो तनाज़ा चल रहा है और वहाँ पे जो न सिर्फ मकामी लोग बल्कि दीगर ममालिक के जो लोग वहाँ पे है और यूक्रेन में उनका रिहाइश था और मुख्तलिफ हवालों से उसका वहाँ से उनका ताल्लुक़ रहा है और अभी जो क्राइसिस चल रहा है तो उनको भी काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसी मौजू के ऊपर हम बात करेंगे हुसैन अफरीदी से, जो न सिर्फ सहाफ़ी है बल्कि कई सालों पहले जो है वहाँ पे इन ममालिकों में जो है वो तिजारत या कारोबार के सिलसिले में और वहाँ पे रिपोर्टिंग के सिलसिले में जो है उनका वहाँ पे कुछ अरसा जो है वो क़याम उन्होंने वहाँ पे किया था। और इस हवाले से तफसीलन बात करेंगे अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से, मुख्तलिफ चैलेंजेस के हवाले से कि अभी सूरत हाल जो है उसका इम्पेक्ट क्या होगा ख़ित्ते के ममालिकों के ऊपर और ख़ुसूसन पाकिस्तान के जो नौजवान है जो वहाँ पे यूक्रेन में अभी उनको जो है मुख्तलिफ मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, तो उनके साथ बात करेंगे। हुसैन अफरीदी साहब, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। मेरा पहला सवाल ये है कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जो अभी तनाज़ा चल रहा है इसकी पस मंज़र क्या है और क्यों बात इसी तक पहुंच चुकी है कि हालात इंतहाई ख़राब हुए? बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये मौका फराहम किया। असल में यूक्रेन जो है ये रशिया का ही हिस्सा था और ये अफ़गान वार के बाद ये जो दीगर ममालिक है इसको भी रशिया ने आज़ादी दे दी। ये पहले रशिया का ही हिस्सा थे, सोवियत यूनियन का ही हिस्सा थे। इसमें असल वजह जो है वो है नेटो के ममालिक और ख़ुसूसन मग़रिब की दिलचस्पी और अफ़गानिस्तान के जंग के बाद जो उन्होंने कहा कि रूस को हमने शिकस्त दे दी और उनके टुकड़े टुकड़े हमने कर दिए, लेकिन नेटो बज़ाहिर अपने उस जंग में तो कामयाब हो गया है लेकिन वो अपनी शरारतों से बाज नहीं आते, वो अभी भी रशिया को नहीं छोड़ते। हालांकि अगर आप पीछे जाए और तारीख़ में देखें तो दूसरी जंग अज़ीम में रशिया और सोवियत यूनियन और अमेरिका जो थे एलाई थे, एक साथ लड़ रहे थे, तो उसके बाद इन्होंने नेटो कायम कर दी सिर्फ रशिया को काउंटर करने के लिए और अभी तक वो नेटो को तोसी दे रहे। हालांकि रशिया के शिकस्त के बाद और उनके डिसइंटीग्रेशन के बाद इसको ख़त्म होना चाहिए था, लेकिन ये अभी ख़त्म नहीं हुआ और बार बार ये इसमें पहले जॉर्जिया में ये मिसाइल शील्ड नस्ब करने की इन्होंने कोशिश की, जॉर्जिया पे रूस ने चढ़ाई कर दी और ये नहीं होने दिया और वह अब ये यूक्रेन को नेटो में शामिल करने के लिए तगोदो कर रहे थे कि जी आप यूरोप का हिस्सा है और आपको हम नेटो में शामिल करें। अगर नेटो में ये शामिल हो जाता तो इसका मतलब ये था कि अगर यूक्रेन के साथ रशिया का कोई भी तनाज़ा आ जाता तो नेटो उसमें फिर इन्वॉल्व हो जाती, क्योंकि उनका जो एग्रीमेंट है या जो भी वो चीज़ है बीच में जो उन्होंने आपस में तय किया है वो यही है। तो इस वजह से रशिया ने उनको मना किया कि आप इसको शामिल ना करें नेटो में। तो नेटो में शामिल न करने के लिए यूक्रेन भी ऐसी हालात में था कि यूक्रेन में अगर आप देख लें मौजूदा जो प्रेसिडेंट है इसकी अगर आप हिस्ट्री देख लें, ये इससे पहले एक करेक्टर था, एक मज़ाहिया करेक्टर अदा करता था एक स्टेज पे, अब इसको इसने प्रेसिडेंट बना दिया। तो यूक्रेन का जो प्रेसिडेंट है वो इस चीज़ को नहीं समझ सका और वो यूरोप की और अमेरिका की बातों में आ गया। हालांकि अगर आप आज देख लें वहाँ पे रूस उनके कैपिटल तक पहुँच चुका था, कीव तक और पहुँच चुका है और वहाँ पे जंग भी हो चुकी है, काफ़ी इलाका रूस ने कब्ज़ा भी कर लिया है, लेकिन नेटो बदस्तूर सिर्फ धमकियों के और अमेरिका के धमकियों के अलावा कुछ भी नहीं कि हम आप पे पाबंदियाँ लगा देंगे, हम आपको बर्बाद कर देंगे, कुछ नहीं कर सकते यूक्रेन के लिए। यूक्रेन को इन्होंने मरवा दिया। यूक्रेन जो है वो यूरोप नवाज और वहाँ पे उस तरफ जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन उनको नहीं छोड़ा गया। अभी जब हम बात करेंगे वहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से, खुद आप वहाँ पे रह चुके हैं, वहाँ पे बिज़नेस के हवाले से और रिपोर्टिंग के हवाले से, थोड़ा सा ये बताइए कि ये यूक्रेन और ये जो खित्ते के ममालिक है वहाँ पे तो कितने मौक़े मौजूद है, खुसूसन पाकिस्तान की अगर हम बात करें? वहाँ पे अगर काम के हवाले से देखा जाए वहाँ पे हमारे नौजवानों के लिए काम के मौक़े ना होने के बराबर हैं। उसके 2-3 रीज़न हैं। एक तो वहाँ पे इस तरह के काम है नहीं जो हमारे यहाँ जो नौजवानों में जो करते हैं, आमतौर पे जो अरब ममालिक में जाते हैं जो आमतौर पे मज़दूरी करते हैं, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा काम मशीनों से लिया जाता है और लेबर को बहुत कम यूज़ किया जाता है वहाँ पे। तो वो टेक्निकल वो है, अगर टेक्निकल कोई कोर्स किसी ने किया हुआ है, कोई चीज़ चला सकते कोई मशीन, तो वो तो है वहाँ पे मौके, लेकिन वो कोशिश करते हैं कि अपने लोगों को वो ज़्यादा मौके दे दें, मौका उनको दे दे अपने लोगों को।
تو وہاں پہ ان کے جو قریب کے دوسرے ممالک ہے جو جس طرح کرغزستان ہے وہ ان میں سے تھوڑا سا غریب ہے، تو کرغیز لوگ آ کے ان ممالک میں مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں، ازبکستان کے لوگ آتے ہیں رشیا میں اور ان ممالک میں مزدوری کرنے کے لیے، تو اس طرح سے تو نہیں ہے، حالانکہ تجارت کے حوالے سے کافی مواقع موجود ہیں۔ مثال کے طور پر اور یہ بھی بتائیے کہ وہاں پہ ابھی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تعداد میں پاکستانی طالب علم وہاں پہ میڈیکل کی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہاں پہ پھنس چکے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے وہ یورپ کی طرف پولینڈ کے راستے سے جو ہے وہ نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تجارت اور یہ میڈیکل کے شعبے میں مواقعوں کی اگر بات ہو جائے، اسٹوڈنٹ تو کافی عرصے سے جا رہے، پہلے جو پاکستان کے ان کے ساتھ حالات ٹھیک نہیں بھی تھے، جو پاکستان امریکن گروپ میں تھا تو رشیا میں لوگ پڑھائی کے لیے جاتے تھے اور وہاں سے خصوصاً میڈیکل کے شعبے میں اور دوسرے شعبوں میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، اور ابھی بھی لوگ جا رہے، وہاں پہ ایجوکیشن کا سسٹم بہت اچھا ہے، لیول ان کا اچھا ہے، اور ابھی جو وہاں پہ حالات جنگی حالات جو یوکرین میں ہے، تو پاکستانی جتنے بھی موجود ہے وہ اپنے فیملیز کے ساتھ اگر وہ ادھر وہاں پہ رہ رہے جنہوں نے وہاں پہ شادیاں کی ہیں جو پہلے گئے تھے، اور یا اگر ابھی اسٹوڈنٹ گئے ہیں، ان کے لیے مشکل یہ ہے کہ وہاں سے ان کے لیے نکلنا مشکل ہے، اور پاکستان ایمبیسی جہاں تک ہمیں اطلاعات مل رہی ہے ان کی کوئی مدد نہیں کر رہی، اور اگر ان کو وہاں سے نکالا جائے، پولینڈ لے کے جایا جائے یا بیلاروس لے کے جایا جائے جو ان کے قریبی ممالک ہیں، تو ان کے مشکلات کم ہو سکتی ہیں۔ یوکرین میں ابھی جنگی حالات ہے، لیکن اس طرح سے جنگ نہیں ہے جس طرح سے یہ جو ہے مغربی میڈیا اس کو پیش کر رہا ہے۔ اچھا، اب جو صورتحال وہاں پہ بنا ہوا ہے تو کیا سمجھتے ہیں کہ خطے کے اوپر اس کا اثر کیا دیکھ رہے ہیں؟ جس طرح کہ قریبی دیگر ممالک بھی ہے اور افغانستان ہے، پھر پاکستان آ رہا ہے اس سلسلے میں۔ اس میں دیکھیں، اب چائنا نے تو اوپنلی اعلان کر دیا کہ وہ رشیا کے ساتھ ہیں، جو بہت بڑا پاور ہے چائنا، اور جو اس کے قریبی ممالک ہے، بیلاروس ہے، پولینڈ ہے، اور یوکرین کے قریب جو دیگر ممالک ہیں، ان میں اتنی طاقت نہیں ہے۔ اب اگر رشیا کی بات کی جائے، رشیا کی آرمی جو ہے وہ تقریباً 9 لاکھ کے قریب ان کے آرم فورسز ہیں، اور یوکرین کے تقریباً کوئی 1 لاکھ سمتنگ 1.5 لاکھ تک فوجی قوت ہے، تو یوکرین تو اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یوکرینی ہر صورت اگر یہ نیٹو والے آ بھی جاتے ہیں اور ان کی مدد بھی کر لیتے ہیں، کس طرح سے وہ کہاں سے مدد کریں گے؟ ان کے لیے راستہ بھی نہیں ہے، کس راستے سے وہ آئیں گے؟ تو یا تو یہ ہے کہ ڈائریکٹ وہ مطلب ہے کہ سمندری راستے سے، یا سمندر میں جو امریکہ کے بیڑے کڑے ہیں وہاں سے ان کو میزائل کے وہ کر کے فائر کر کے رشیا پہ میزائل داغ دیں، لیکن وہ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ رشیا بھی جوابی وار کرے گا پھر، اور چائنا بھی اس میں کود پڑے گا۔ چائنا نے بھی ان کو ٹھیک ٹھاک دھمکی دی ہے کہ اگر آپ لوگوں نے رشیا کے خلاف کوئی قدم اٹھایا تو میں بھی اس میں پیچھے نہیں رہوں گا۔ اچھا، آخری سوال یہ ہے کہ اس طرح کے بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی طاقت کا جو پیرول ہے یا جو طاقت کا توازن ہے اس میں تبدیلی آ رہا ہے، اور یہ اتحاد میں بھی تبدیلی آ رہی ہے، کیا واقعی اس طرح ہے جو یوکرین میں جو کچھ ہوا یا جو کچھ ہم دیکھ رہے ہیں؟ اصل میں وجہ ہی یہی ہے کہ طاقت کا توازن تبدیل ہو چکا ہے، اور جو گروپ یہاں پہ پاکستان، ایران اور رشیا اور چائنا ساتھ میں ترکی، ان کا جو بن چکا ہے، جو الائنس ان کا ہو چکا ہے، تو یہ بہت مضبوط گروپ اس علاقے میں، خطے میں بن چکا ہے۔ ایک تو یہ قریبی ممالک ہے، دوسرا جو اس کے مقابلے میں گروپ ہے وہ ان سے بہت دور ہے، جو نیٹو کے ممالک ہے، جو یورپ ہے، جو امریکہ ہے، تو وہ یہاں پہ اپنے لیے اڈے ڈھونڈ رہے ہیں، تو ان کو اڈے ملنا مشکل ہو جائے گا۔ ابھی عربوں میں 1-2 ممالک ہیں چھوٹے چھوٹے جو انہوں نے اڈے دیے ہوئے ہیں، یہ بھی ختم ہو جائیں گے، یہ بھی یہ نہیں رکھ سکیں گے، اور اگر رکھیں گے تو اس سے تیسری عالمی جنگ کا خطرہ ہوگا اور بڑھے گا اور بھی۔ بہت شکریہ حسین صاحب وقت دینے کے لیے۔ تھینک یو جی، بہت شکریہ۔